हजारों अफराद की हलाकत एक ऐसा मामूल बनता जा रहा है कि इस तरह के किसी भी अंधोनाक हादसे के चंद लम्हे तासुफ के बाद हम फौरन जो है अपनी आम मामूलात की ज़िंदगी की तरफ दोबारा उस पर माइल हो जाते हैं। लेकिन हालिया चंद बरसों में इस तरह के हादसात की एक नई शक्ल बड़े तवातुर के साथ सामने आ रही है, और वो शक्ल है बड़े बड़े जो ट्रॉलर्स होते हैं उसके ऊपर से कंटेनर्स का स्लिप हो जाना, और स्लिप होके वो साथ चलती हुई गाड़ियों के ऊपर उनका गिर जाना, या जो रोड के ऊपर उनका गिर जाना, और उसके नतीजे में जो हादसात हो रहे हैं इंतहाई अंधोनाक इसकी शक्ल होती है, जिसमें हम 100% देखते हैं कि बहुत ही फेटल ये एक्सीडेंट हुआ करते हैं। पिछले दिनों डॉक्टर मासूमा उनके शौहर, 2 मासूम बच्चे इसी तरह के हादसे का शिकार हुए। उससे अभी बल्कि ये 2 दिन पहले ही पेशावर में भी इस तरह का एक इंतहाई अंधोनाक हादसा हुआ, जिसमें 4 मेहनतकश बेचारे फुटपाथ पे सो रहे थे और उनके ऊपर ये कंटेनर गिर गए, जो लॉक नहीं होते हैं, स्लिप हो जाते हैं, ओवरवेट होने की वजह से स्लिप हो जाते हैं। क्या सिलसिला रहता है, ये इतना बड़ा ये क्रिमिनल ऑफेंस है, जो कोई भी इन्हें अलाउ करता है सड़कों पे आने के लिए इस कंडीशन में, क्या उनको जो फिजिकल फिटनेस सर्टिफिकेट दिया गया होता है या जिनके बाकायदा टाइमिंग्स भी होते हैं, उस टाइमिंग्स की वायलेशन होती है, क्या होता है। आज के इस प्रोग्राम में हमारी पूरी कोशिश होगी कि इस इंतहाई हसास मौजू के ऊपर हम बात करें। अपने पैनल का आपसे तारुफ करवाता चलूँ। इस वक्त प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा नसरीन हक साहिबा, आप चेयरपर्सन हैं कराची पोर्ट ट्रस्ट की, बहुत शुक्रिया आपने हमारे लिए वक्त निकाला। उनके साथ तशरीफ रखते हैं अहमद पारेख साहब, आप सदर हैं आह फाउंडेशन के, और इंतहाई अफसोस की एक जो वाक़या इनके साथ गुजरा, आपका एक जवां साल लायक फायक बेटा इसी तरह के एक हादसे का शिकार हुआ। आमिर पारेख की मैं बात कर रहा हूँ, और इस हादसे के ने जो है वो अहमद पारेख साहब की ज़िंदगी को यकसर बदल दिया। उसके बाद आप जो है एक मिशन के तौर पे इसको लेकर चल रहे हैं, और दुनिया भर से आपने रिसर्च की है कि ये सिलसिला क्या है, कहाँ पे जाके रूल्स को वायलेट किया जाता है, और इसका सद्देबाब क्या होना चाहिए। अहमद पारेख साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। और उनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब नूर खान नियाजी साहब, आप सदर हैं कराची गुड्स कैरियर एसोसिएशन के, और एक बहुत भारी जिम्मेदारी जो है वो ट्रांसपोर्टर्स पर आयद होती है, जिनको आज आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और अपना केस भी आप पेश करेंगे। आपकी नज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया। पारेख साहब, मैं आपसे शुरू करना चाहूँगा। पहले तो ये मुझे बताइए कि सिलसिला, ये प्रॉब्लम कहाँ से शुरू होती है, क्या हमारे पूरे सिस्टम में कहाँ पे आप लूप होल्स देखते हैं। दुनिया भर में इतने हैवी ट्रैफिक होता है, कंटेनर्स होते हैं, बल्कि अब तो ये मास ट्रांजिट वगैरह का हिस्सा ये सारी चीज़ें, लेकिन वहाँ पे इस तरह के हादसा नहीं होते। पाकिस्तान में अब ये तवातर के साथ चीज़ें शुरू हो रही हैं। तब मैं कुछ अपनी ज़बानी बात पेश करूँ, इसके बजाय आप खुद ऐनी शाहिद हो गए कि रोड पे कितने कंटेनर जा रहे होते हैं, उस पर कोई ट्विस्ट लोग भी नहीं होता है, रास्ता बांधा होता है। और यही वजह है कि नेग्लिजेंस राइट फ्रॉम द ड्राइवर, ट्रक ओनर्स, वहाँ से लेके टर्मिनल कंटेनर्स जहाँ से ये निकलते हैं, या केपीटी जिसकी जिम्मेदारी है, वो कोई अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं करता है। और बातें तो हम बहुत करते रहेंगे, मगर अगर ये इसको कंट्रोल करना है तो एक विंस्टन चर्चिल का लॉ है, और वो ये है कि आई कैन डेलीगेट ऑथोरिटी, आई कैन डेलीगेट ऑथोरिटी बट नॉट रिस्पॉन्सिबिलिटी। हम आके कहें कि मैं जिम्मेदार हूँ, ये कहें कि मैं जिम्मेदार हूँ, ये कहें कि मैं जिम्मेदार हूँ, और वो सारी बातों का निचोड़ फिर अमेरिका ने निकाला कि उन्होंने कहा कि ऐसे कंटेनर के एक्सीडेंट के लिए जिम्मेदार शिपिंग कंपनी है, और उनकी वर्डिक्ट में ले आया हूँ, साथ इनके जो फैसले हुए वो लेके आया हूँ। पाकिस्तान में सालाना 17 लाख कंटेनर आमद आते जाते रहे। 17 लाख, ठीक है। भारत 6 गुना बड़ा मुल्क है, मगर वहाँ सिर्फ 66 लाख 66 लाख आते हैं। ओके, होना चाहिए 1 करोड़ के ऊपर, सही। इतना हेवी ट्रैफिक आपके वहाँ हो गया है, और अभी केपीटी के आगे डीप सी कंटेनर बनने के बाद मजीद कितने आएंगे उसका मुझे अंदाज़ा नहीं है, मगर ये एडिशन हमारे रोडों पे आएंगे, जहाँ मेरी और आपकी औलादें घूमती हैं,
نہیں تو صرف میں اور آپ نہیں, یہاں پہ ہم سب کی فیملیز جو ہے انہی سڑکوں کو اور دن دہاڑے 30 ٹن کا کنٹینر آپ کے آگے جا رہا ہے, اگر اس پہ ٹوسٹ لاک لگے بھی ہوئے ہو تو وہ ریکوائرمنٹ پوری نہیں ہوتی ہے, ان کی کئی کنڈیشنالٹی ہے, اور یہ کئی کنڈیشنالٹی بھی آپ شپنگ کمپنی سے امریکہ منواتا ہے, اور وہ اس لیے ہو رہا ہے کہ وہاں ایک حکومت ہے جو سوچتی ہے ایسے قانون کو کہ ونسٹن چرچل کیا بول کے گیا ہے, ہم نے اس کے اوپر کبھی غور نہیں کیا. چلیں ہم ہر چیز کو انفرادی طور پہ ڈسکس کریں گے. نسرین حق صاحبہ, آپ کس طرح سے دیکھ رہی ہیں؟ ظاہر ہے کہ پورے سسٹم یا پوری باڈی کے اوپر آپ کی جو پوسٹ ہے وہ انتہائی سمجھ لیں کہ ذمہ دارانہ پوسٹ ہے. آپ کس طرح سے دیکھ رہی ہیں, کہاں پہ لوپ ہولس ہیں, کہاں پرابلم کہاں ہے آخر؟ دیکھیے, یہ جو کنٹینرز ہیں ان پر ٹوسٹ لاک جہاں تک لگانے کا تعلق ہے اس کو انفورس کرنا KPT کر رہا ہے. اگر آپ ہمارے پاس ایک چھوٹی سی فلم ہے جو ہم آپ کو دکھائیں کہ ہمارے یہاں جو بھی کنٹینرز ٹرک پر لوڈ ہوتے ہیں اس پر ہمارا سٹاف بالکل انشور کرتا ہے کہ ٹوسٹ لاکس لگے ہیں کہ نہیں. KPT اکیلا ادارہ نہیں ہے جہاں پر کنٹینر لوڈ ہوتے ہیں. KPT کے علاوہ پورٹ قاسم ہیں, پورٹ قاسم کے علاوہ بہت سارے CFS اسٹیشنز ہیں جہاں پر اس کی لوڈنگ ہوتی ہے. اب اس پرٹیکولر انسیڈنٹ کی جو بات ہے, اس پرٹیکولر انسیڈنٹ میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹوسٹ لاک اس میں لگا ہوا تھا, ٹوسٹ لاک اس پہ لگا ہوا تھا. آپ کون سے والے انسیڈنٹ کی؟ ابھی جو معصومہ کا کیس ہوا ہے. اوکے, ڈاکٹر معصومہ. اب میرے پاس اس کی فلم بھی ہے, میں آپ کو اس میں آپ دکھائیں گے. تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ کنٹینر جو تھا وہ اس پہ ٹوسٹ لاک لگا ہوا تھا اور پوری کی پوری ٹرک الٹ گئی. اب بات یہ ہوتی ہے کہ کیا وہ کنٹینر, اس کا ویٹ کتنا تھا, واز اٹ مور دین دا ریکوائرڈ ویٹ اور ناٹ. اس پرٹیکولر کیس میں کنٹینر کا ویٹ زیادہ تھا, جس کی وجہ سے جب اس کا بریکنگ سسٹم فیل ہوا اور بریکنگ سسٹم فیل ہونے کی وجہ سے وہ کنٹینر سمیت, ٹوسٹ لاک لگا ہوا تھا اس میں, کنٹینر سمیت الٹ گیا. اچھا, میں جو ریسرچ دیکھ رہا تھا اس میں میں نے یہ دیکھا امریکن ریسرچ کے مطابق جو ان کا ویٹ ہوتا ہے, جو اسپیسیفک ویٹ ہوتا ہے, اس سے 0.5 گرام بھی اگر آپ اوپر جائیں تو 30% وہ جو ہے ٹلٹ ہو سکتا ہے. یو آر ایبسولوٹلی رائٹ. اب بات یہ ہے کہ انفورسنگ ایجنسیز پولیس ہیں, جی ٹریفک پولیس اور نیشنل ہائی وے اتھارٹی ان کو پرمیسیبل لوڈ لمٹ دیتی ہے. پرمیسیبل لوڈ لمٹ جو انہوں نے دی ہوئی ہے اس کو دے شوڈ ابائڈ بائی دیٹ اینڈ پولیس شوڈ چیک اٹ آن دا روڈ کہ ویدر یہ پرمیسیبل لوڈ لمٹ پر جا رہے ہیں کہ نہیں جا رہے ہیں. ایکچوئل فیکٹ کیا ہو رہا ہے کہ جو ٹرانسپورٹرز ہمارے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر 6 ویلر میجر پرابلمس آتے ہیں 6 ویلر میں, اب 6 ویلر میں 17.5 ٹنز الاؤڈ ہے. ٹھیک ہے. اب ٹرانسپورٹر یہ سمجھتا ہے کہ جی کنٹینر کے اندر کا لوڈ 17.5 ٹنز ہونا چاہیے. That's not the situation. ٹھیک ہے. دا ٹرک کا ویٹ پلس دا کنٹینر ویٹ, اس کے علاوہ جو کارگو ہے آل ٹوگیدر اٹ شوڈ بی 17.5 ٹن. ٹھیک ہے. تو بیسکلی پرابلم جو آ رہی ہے وہ ٹوسٹ لاکس, تو جہاں تک کراچی پورٹ ٹرسٹ کا تعلق ہے ہم پورا انفورس کر رہے ہیں کہ ٹوسٹ لاکس لگیں, مگر جہاں تک یہ پرمیسیبل لوڈ کے تعلق ہے لوڈ کے حوالے سے کوئی آپ کے ڈومین میں نہیں آتی چیز, لوڈ کے حوالے سے. ابھی جب یہ پرٹیکولر انسیڈنٹ ہوا تو ہم نے اس میں انکوائری کی اور ہم نے اس میں چیک کیا کہ یہ وجہ کیا ہوئی. ہمارے ٹوسٹ لاکس لگے ہوئے تھے, ساری چیز تھی, یہ کیا ہوا. جب ہم نے اس میں انکوائری کی تو ہمیں پتا چلا کہ جی دس واز دا ریزن, the load was over and above the permissible limit. نیازی صاحب رسپونڈ کریں گے اس پہ. یہ تو you see when the brake اس کا فیل ہوا اور وہ ٹلٹ ہو گیا. اب اگرچہ یہ 6 ویلر کے بجائے ایک ایکسل لوڈ اور ہوتا ہے اس میں تو دس پرابلم could have been arrested. ابھی بھی میں نے 6 چیکنگ کی تو سارے ٹرانسپورٹرز آ گئے اینڈ دے سیڈ کہ ہماری ساری ٹرک جو ہیں وہ 6 ایکسل لوڈ کی ہیں. ٹھیک ہے, اور ہم اتنی جلدی اس کو کنورٹ نہیں کر سکتے انٹو این 8 ویلر.